बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अरसलान टीवी के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, एक बादशाह की 7 बेटियां थीं। एक दिन बादशाह बहुत खुश होता है और अपनी 7 बेटियों को बुलाकर कहता है कि मैं तुमसे एक सवाल पूछूंगा और अगर जवाब अच्छा लगा तो तुम्हारा मुंह बोला इनाम भी तुम्हें दूंगा। सब एक कतार में खड़ी हो जाओ और एक एक करके बताओ कि तुम किसका दिया हुआ खाती हो और किसका दिया हुआ पहनती हो। 7 में से 6 बेटियों ने कहा कि बादशाह हुजूर, आपका दिया खाते हैं और आप ही का दिया पहनते हैं। आप ही की वजह से हमारी ये शान और शौकत है। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ और सबको उसका मुंह बोला इनाम दिया। जब सबसे छोटी बेटी की बारी आई तो उसने कहा कि मैं अल्लाह का दिया हुआ खाती हूँ और अपनी किस्मत का पहनती हूँ और ये मेरा नसीब है। बादशाह ये सुनते ही आग बगोला हो गया और कहने लगा, ए कम बख्त, तूने मेरी नाशुक्री की है, तुझे इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। शहजादी ने कहा, जो हुक्म अब्बा हुजूर। बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ और इसे जंगल में छोड़ आओ, मैं भी देखूं कि ये मेरे बगैर कैसे अल्लाह का दिया हुआ खाती है। शहजादी से तमाम जेवरात वापस ले लिए गए और हंसता हाल कपड़ों में बगैर किसी सामान के जंगल में तन्हा छोड़ दिया गया। सब सिपाही शहजादी को छोड़कर वापस महल चले आए। शहजादी जंगल को देखने लगी। चारों तरफ दरख्त ही दरख्त थे और दोपहर से शाम होने वाली थी कि शहजादी ने सोचा कि क्यों न कुछ लकड़ियां जमा कर लूं ताकि रात को आग जला सकूं, फिर कोई जंगली जानवर भी पास नहीं आएगा और रात भी गुजर जाएगी। शहजादी जंगल में लकड़ियां ढूंढने चल पड़ी। उसकी नज़र एक झोंपड़ी पर पड़ी जहां बाहर एक बकरी बंधी हुई थी और अंदर से खांसी की आवाज़ आ रही थी। पहले तो शहजादी बहुत हैरान हुई कि इतनी वीरान जगह पर झोंपड़ी। जब वो झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुई तो क्या देखती है कि एक बूढ़ा ज़हीफ एक चारपाई पर लेटा है और खांसते खांसते पानी पानी पुकार रहा है। शहजादी आसपास देखती है तो कोने में पानी का एक घड़ा पड़ा हुआ नजर आता है। वो गिलास में पानी भरकर बूढ़े ज़हीफ को पिलाती है। इतने में बूढ़ा ज़हीफ शहजादी से पूछता है कि बेटी, तुम कौन हो और इतने बड़े जंगल में तुम अकेली क्या कर रही हो। तब शहजादी उसे सारा किस्सा सुना देती है कि वो यहाँ कैसे पहुंची। बूढ़ा ज़हीफ उसे झोंपड़ी में ही रहने का कहता है और कहता है कि मैं शहर में काम करता हूँ, सुबह शहर चला जाऊंगा और 8 दिन के बाद वापस आऊंगा। तुम यहीं रहो और झोंपड़ी में खाने का सामान मौजूद है और पानी साथ वाली नदी से भर लिया करना। सुबह को बूढ़ा ज़हीफ शहर चला जाता है और शहजादी यहाँ झोंपड़ी में सब सफाई करके बकरी का दूध निकालती है। आधा अपने लिए रख लेती है और आधा बाहर एक कोने में बर्तन में डाल देती है ताकि कोई जानवर पी सके और खुद अंदर आकर सो जाती है। सुबह सवेरे जब शहजादी उठती है तो क्या देखती है कि दूध का बर्तन खाली है और पास एक लाल पड़ा है जो देखने में बहुत ही नायाब और कीमती मालूम होता है और पास ही सांप के निशान भी नजर आते हैं। तब शहजादी को याद आता है कि बचपन में उसने सुना था कि जब कोई नायाब सांप बहुत खुश होता है तो एक ऐसा लाल निकालता है कि जिसकी कीमत हीरे जवाहरात से भी ज्यादा होती है। शहजादी बहुत हैरान होती है और दिल ही दिल में सोचती है कि शायद सांप भूखा था इसलिए वो दूध पीकर खुशी से ये लाल फेंक गया है। फिर वो लाल उठाकर अपने पास रख लेती है और फिर अगली रात शहजादी झोंपड़ी के बाहर दूध रख देती है। जब अगली सुबह देखती है तो फिर एक लाल होता है। ऐसे ही करते करते 7 दिन गुजर जाते हैं। शहजादी के पास 7 लाल जमा हो जाते हैं और 8वें दिन बूढ़ा ज़हीफ भी वापस आ जाता है। तब शहजादी उसे लाल दिखाती है और सारा वाक़या सुनाती है और बूढ़े ज़हीफ को 3 लाल दे देती है और कहती है कि शहर जाकर ये लाल फरोख्त कर दो और आते वक्त अपने साथ महल बनाने वाले मजदूर लेते आना। बाकी 4 लाल शहजादी अपने गले में हार के तौर पर पहन लेती है और कुछ ही दिनों में जंगल में एक आलीशान महल तैयार हो जाता है।
جس میں بوڑھا ضعیف اور شہزادی رہنے لگتے ہیں۔ اس محل کے اندر دنیا کی ہر آسائش موجود ہوتی ہے اور شہزادی جنگل میں لکڑی کی فیکٹری لگا لیتی ہے جس میں غریب کام کرتے ہیں اور ان کی روٹی بھی چلتی رہتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے جنگل شہر نما بن جاتا ہے اور دور دور تک دھوم مچ جاتی ہے کہ شہزادی بہت ہی نیک دل اور رحم دل ہے۔ یہ خبر بادشاہ تک بھی پہنچ جاتی ہے تو بادشاہ کے دل میں اشتیاق پیدا ہوتا ہے کہ دیکھوں تو صحیح کہ کون سے ملک کی شہزادی ہے کہ جس کی اتنی تعریف ہے۔ بادشاہ سپاہیوں کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے کہ بادشاہ شہزادی سے ملنے کا اشتیاق رکھتا ہے۔ یہاں شہزادی کے سپاہی جب شہزادی کو بتاتے ہیں تو شہزادی یہ حکم دیتی ہے کہ بادشاہ سلامت ایک ہی شرط پر ہم سے مل سکتے ہیں کہ وہ اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ تشریف لائیں۔ سپاہی جا کر بادشاہ کو پیغام دیتے ہیں۔ ایک دن بادشاہ اپنی تمام بیٹیوں کے ہمراہ شہزادی کے محل جاتا ہے اور شہزادی ان سب سے چہرے پر نقاب پہن کر ملتی ہے اور ان کے لیے 7 رنگ کے کھانے پیش کرتی ہے اور ہر کھانے کے ساتھ اسی رنگ کا جوڑا پہن کر آتی ہے۔ محل کی شان و شوکت، خوبصورتی اور شہزادی کا انداز بادشاہ اور باقی تمام شہزادیوں کو بہت حیران اور متاثر کرتا ہے۔ آخر میں بادشاہ شہزادی سے کہہ دیتا ہے کہ تم میری بیٹی جیسی ہو اور میں بھی تمہارے کہنے پر اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ آیا ہوں، پھر ہم سے یہ پردہ کس لیے؟ بہت اصرار پر شہزادی کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ سب شہزادیاں آپس میں سرگوشی کرنے لگتی ہیں کہ اتنی تو تیار ہے، اتنے مہنگے زیورات پہنے ہوئے ہیں، اب اور کتنا تیار ہو کر آئے گی۔ اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ دور سے ایک خستہ حال کپڑوں میں کوئی آ رہا ہے اور غور کرنے پر بادشاہ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ ابھی تک زندہ ہے۔ میں تو سوچتا تھا کہ اسے جنگل کے جانور کھا گئے ہوں گے، اور جب میں نے اپنے سپاہیوں کی اس کی خبر لینے کے لیے بھیجا تھا تب انہوں نے بتایا تھا کہ شہزادی کا وہاں کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ ابھی تک زندہ ہے؟ بادشاہ خوشی سے جھوم اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ اس محل کی شہزادی کو بلاؤ، میں تمہیں اس سے آزاد کروا کر ساتھ لے جاؤں گا، چاہے وہ تمہاری قیمت میں میری ساری بادشاہتی کیوں نہ مانگ لے۔ یہ سنتے ہی شہزادی بولتی ہے، نہیں ابا حضور، میں وہی شہزادی ہوں۔ میں نہ کہتی تھی کہ میں اللہ کا دیا کھاتی ہوں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہوں، بس اسی اللہ نے مجھے کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا ہے کہ آج میں آپ سے بھی زیادہ امیر اور کبیر ہوں۔ شہزادی اپنا تمام حال بیان کرتی ہے اور وہ اس مقام پر کیسے آئی اور اپنے گلے کا ہار دکھاتی ہے۔ گلے میں ابھی بھی 4 لال سے مزین ہار چمک رہا تھا۔ یہ بات سنتے ہی باقی تمام شہزادیاں دل ہی دل میں رشک کرنے لگتی ہیں اور سوچتی ہیں کہ اے کاش تب ہم نے بھی یہی کہا ہوتا کہ اللہ کا دیا ہوا کھاتی ہیں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہیں۔ دوستو، ہمیشہ اللہ کی ذات پر یقین رکھو، وہ جس حال میں بھی رکھے ہمیشہ اس کا شکر ادا کرو، کبھی بھی اس کی ناشکری نہ کرو اور اللہ ہی سے امید رکھو۔ امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ہو سکے تو ویڈیو کو شیئر کر دیں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔